वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अमीर जमीयत अहले हदीस सेनेटर प्रोफेसर साजिद मीर और सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम की लाहौर में मुलाकात। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। अवामी फलाह बहबूद के लिए अमली इक़दाम करने पर वज़ीर-ए-आज़म को खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को बलोचिस्तान के जंगलात में आग पर काबू पाने के लिए जारी ऑपरेशन पर रिपोर्ट पेश। आग पर काबू पाने के लिए वफाकी और सूबाई इदारों के ताउन से टीमें तश्कील दी। जिला शिरानी में वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर टास्क फोर्स कायम। PDMA ने रेस्क्यू गाड़ियों और फायर फाइटर का सामान फराहम किया। पाक फौज के 2 हेलीकॉप्टर्स इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा ले रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के दौरा चीन पर मुश्तरका एलामिया जारी। वज़ीर ख़ारजा के 2 तरफ़ा ताल्लुकात और मुश्तरका दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी उमूर पर तफसीली बातचीत। बाहमी ताउन समेत स्ट्रेटेजिक राब्तों को मज़ीद वुसअत देने के अज़्म का यादा। कराची यूनिवर्सिटी में चीनी बाशिंदों पर दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत। CPEC समेत दीगर शोबों में ताउन को फ़रोग़ दिया जाएगा। हुकूमत ने मुल्क को दोबारा तरक्की की राह पर गामजन कर दिया है। बहावलपुर की अवाम ने हमेशा मुस्लिम लीग नून का साथ दिया है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज का बहावलपुर में वर्कर्स कन्वेंशन से वर्चुअल खिताब। इत्तेहादी हुकूमत में फैसले मुशावरत से होते हैं। इत्तेहादियों ने फैसला किया तो किसी को भी इस्लामाबाद में दाखिल नहीं होने देंगे। इंतशार फैलाने की कोशिश की गई तो कानून अपना रास्ता बनाएगा। 28 मई यौम तकबीर पर बहावलपुर में मुस्लिम लीग नून का अज़ीमुश्शान जलसा होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का बहावलपुर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। पंजाब असेंबली का इजलास शुरू होते ही फौरी तौर पर 6 जून तक मुलतवी। स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक गैर फाल करार। परवेज इलाही के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक को नाकाम बनाने के लिए मुस्लिम लीग के अरकान को ऐवान में दाखिल ही नहीं होने दिया गया। सहाफ़ियों को भी रोका गया। लीग के अरकान का पंजाब असेंबली के गेट पर स्पीकर परवेज इलाही के खिलाफ सख्त एहतजाज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं PTV न्यूज़ प्रोग्राम न्यूज़ एट 6 के साथ मैं हूं सदफ अली खान और मैं हूं शाहिद नसीम। टॉप स्टोरीज आपने जानी। बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर पीर को डेरा भुगटी में हुकूमत के बरवक्त इक़दामात की बदौलत हैज़ा की वबा उस पर काबू पा लिया गया है। 3615 मुतासरीन की मुकम्मल सेहतियाबी के बाद हस्पताल में ज़ेरे इलाज मरीजों की तादाद सिर्फ 3 रह गई है। पीर को में गुज़िश्ता दिन हैज़े की वबा फैलने पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर इंतजामात किए गए, जिसकी हतमी रिपोर्ट हुकूमत बलोचिस्तान की तरफ से पेश कर दी गई। रिपोर्ट में बताया गया कि हैज़े की वबा का फैलाव पत्थर नाले के कुदरती चश्मे से पानी के इस्तेमाल से हुआ। पानी के इस्तेमाल को रोकने के लिए इंतजामात किए गए, जबकि इसकी क्लोरिनेशन के बाद इसे पीने के अलावा इस्तेमाल के लिए खोल दिया गया है। रिपोर्ट में मजीद ये बताया गया है कि वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत की रोशनी में सूबाई हुकूमत की तरफ से फौरी तौर पर अद्वियात की फराहमी के लिए फंड्स फराहम किए गए हैं और हंगामी बुनियादों पर 2 मेडिकल कैंप्स और BHU पीर कोह को 20 बिस्तरों पर मुश्तमिल हस्पताल बनाने के साथ साथ क्वेटा से 24 डॉक्टरों और 32 पैरामेडिकल स्टाफ के लिए पीर कोह तैनात कर दिया गया है। इसके अलावा पीर कोह में लेबॉर्ट्रियों का क़याम अमल में लाया गया और मकामी इंतजामिया की मौजूदगी को यकीनी बनाने के साथ साथ घर घर आगाही फराहम करने के लिए टीमों की तश्कील की गई। रिपोर्ट में बताया गया कि साफ पानी की फराहमी के लिए फौरी तौर पर 1 करोड़ रुपए की फराहमी और PDMA की तरफ से 4000 गैलन साफ पानी ज़ख़ीरा करने के लिए टैंक्स फराहम किए गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म की खुसूसी हिदायत पर पीर को ज़ेंको में वाटर सप्लाई की स्कीमों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से वबा पर काबू पाने के लिए 1 एम्बुलेंस, अद्वियात, 12 बिस्तरों पर मुश्तमिल हस्पताल फराहम किया गया। इसके अलावा मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात से बचाव के लिए कलील मुद्दती और तवील मुद्दती मनसूबाबंदी मुकम्मल कर ली गई है। वबा पर काबू पाने के लिए ऑपरेशन की निगरानी के लिए वज़ीर इंसदाद मुनशियात नवाबजादा शाहज़ैन बुगटी, चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान, सूबाई हेल्थ सेक्रेटरी और मुतल्लिका आला हुकाम मौके पर मौजूद रहे और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के कंट्री डायरेक्टर डॉक्टर पलेथा ने डेरा बुगटी का दौरा किया।
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अमीर जमीयत अहले हदीस सेनेटर प्रोफेसर साजिद मीर और सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम ने लाहौर में मुलाकात की। इस मुलाकात में मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की गई। इस मौके पर वज़ीर आज़म को अवामी फलाह बहबूद के इक़दामात को हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल करने और हुकूमत के अशिया ज़रूरिया के नरखों को आम आदमी की पहुँच में रखने के लिए उठाए गए अमली इक़दामात पर खिराज तहसीन भी पेश किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को बलूचिस्तान के जंगलात में आग पर काबू पाने के लिए जारी ऑपरेशन पर तफसीली रिपोर्ट पेश कर दी गई है और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि आग पर काबू पाने के लिए वज़ीर आज़म की हिदायत पर विफाकी और सूबाई इदारों के ताउन से टीमें तश्कील दे दी गई हैं और कमिश्नर योब ने इलाके में इमरजेंसी नाफिज कर दी है। सेक्रेटरी जंगलात और जंगली हयात की तरफ से ऑपरेशन की निगरानी के लिए कंट्रोल रूम कायम कर दिया गया है। वज़ीर आज़म ने आग पर काबू पाने के लिए ऑपरेशन को मज़ीद तेज़ करने के हवाले से हिदायत जारी कर दी थी। वज़ीर आज़म की हिदायत पर चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान, सेक्रेटरी जंगलात और DG PDMA ने ऑपरेशन की निगरानी के लिए आग की जगह का दौरा भी किया है। शेरगाली, जरगोन, जवार, तोरखर और तकई में महकमा जंगलात की तरफ से 300 से ज़ायद अफराद पर मुश्तमिल टीमें ऑपरेशन में हिस्सा ले रही हैं। आग से बचाव और मजीद फैलने से रोकने के लिए PDMA की तरफ से रेस्क्यू गाड़ियों और फायर फाइटिंग का सामान फराहम कर दिया गया। NDMA की तरफ से भी आग बुझाने के लिए सामान फराहम किया जा रहा है। पाक फौज की तरफ से 2 हेलीकॉप्टर्स फराहम करने के साथ साथ आर्मी बेस कैंप कायम कर दिया गया जो ऑपरेशन में मदद फराहम कर रहा है। ऑपरेशन के हवाले से वज़ीर आज़म के नुमाइंदे खुसूसी वफाकी वज़ीर हाउसिंग मौलाना अब्दुल वासी की सदारत में रोब में इजलास हुआ। वज़ीर आला बलूचिस्तान, वफाकी और सूबाई वज़रा, मुख्तलिफ इदारों के उहदेदारान और कमांडर 12 कोर ने इजलास में शिरकत की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हुकूमत से बातचीत की दावत पर आने वाली कराची की कारोबारी बिरादरी का शुक्रिया अदा करते हुए कहा है कि हाल ही में पुरतईश अशिया की दरामद पर आयद की जाने वाली पाबंदी का मकसद ज़र मुबादला की बचत, मुस्तहकम करेंसी और मकामी सनत का तहफ़्फ़ुज़ है। सोशल मीडिया पर अपने ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा कि पुरतईश अशिया की दरामदात पर पाबंदी से समाजी अदम तवाज़न का भी खात्मा होगा। खबरें मजीद भी शामिल करेंगे लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। सिर्फ रॉयल ACDC फैंस में है टर्बो स्पीड और डिमर की भी जरूरत नहीं। परमानेंट मैग्नेट मोटर से 50% बिजली बचेगी। बदले हवा के रंग, रॉयल फैंस के संग। रॉयल, साथ जिंदगी भर का। बढ़ रही है गर्मी, एहतियात है लाजमी। हीट स्ट्रोक के मुज़िर असरात से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल लाजमी करें। धूप में गैर जरूरी घर से बाहर जाने से इज्तनाब करें। बाहर निकलते वक्त सर को ढांपें। पानी बार बार पिएं और कोल्ड ड्रिंक से इज्तनाब करें। एयर कंडीशन माहौल से अचानक बाहर न निकलें। खुले हल्के रंग के कपड़े पहने। तेज धूप और घुटन में मशक्कत से गुरेज करें। ज्यादा पसीने की सूरत में निमकोल, शिकंजबीन पिएं। तबीयत ज्यादा खराब होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी ठंडी जगह पर लिटाएं और पानी के छींटे मारें या पट्टियां करें। तबीयत ना बेहतर होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी करीबी अस्पताल मुंतकिल करें। हुकूमत पाकिस्तान। ये शाहरा है ताकत की, ये शाहरा है इक्तदार की, पार्लिमान की, अदलो इंसाफ की। यहाँ होते हैं मेरी और आपकी किस्मत के फैसले। कभी तनकीद बराए तनकीद तो कभी तनकीद बराए तामीर। कल के दुश्मन आज के दोस्त, कल हो हलीफ तो आज हरीफ। अब होगी हर फैसले पर नजर, हर जोड़ तोड़ पर बात, हर कानून साजी पर बहस, मुस्तकबिल पर सवालात, बेबाक और गैर जानिबदाराना। मैं मोना आलम लाऊंगी आपके पते की बात। स्ट्रेट फ्रॉम शाहराह रसूल।
वेलकम बैक नाज़रीन हमारे साथ लाइन पर हमें ज्वाइन किया है तौसीफ ज़मान माहिर माशियात ने। उनसे आज कल की जो सूरत हाल चल रही है, माशी सूरत हाल खासकर, और उसके ऊपर जो हुकूमत ने इकदाम किए हैं, उनसे इस हवाले से कुछ बात करेंगे। तौसीफ साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बताइएगा कि हुकूमत ने सोलर पैनल्स पर टैक्स को ख़त्म कर दिया है, और अब अगर बड़े इदारे या वो लोग जो इसको अफोर्ड कर सकते हैं, सोलर पैनल ऑफिस या अपने घरों पर अगर इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, तो इसके मईशत पर क्या असरात मुरतब होंगे? अच्छा, जब कोविड आया इटली में, तो वहाँ पे उन्होंने क्या किया कि मुख्तलिफ ममालिक ने मुख्तलिफ इंसेंटिव्स दिए। तो इटली ने ये किया कि अपनी आवाम के लिए सोलर की जो कॉस्ट थी उसका 110% फ्री कर दिया कि आप अपने घरों पे जब आप फारिग हैं कोविड में तो आप सोलर लगवाएं। उससे ये कि हमारी एक इंडस्ट्री भी डेवलप हो जाएगी, और इससे ये कि जो आवाम को मसरूफियत भी मिल जाएगी और इकोनॉमिक जो एक्टिविटी वो जनरेट हो जाएगी। यहाँ पे जो सोलर की जो डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान में, वो हमारी बहुत तेजी से तरक्की करती हुई एक इंडस्ट्री की शक्ल में सामने आ रही है। जिस इलाके में मैं रहता हूँ यहाँ पर, और इसके बाद स्पेशली जब रिवर्स मीटरिंग आ चुकी है, तो उससे भी खासे को बेहतरी के आसार नजर आ रहे हैं। ये एक ऐसा इनकलाब है जो बहुत तेजी से जन्म लेता हुआ तरक्की और नमू पाता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में जब आप इसके ऊपर से सेल्स टैक्स खत्म कर देते हैं और इसको मुख्तलिफ फाइनेंशियल शॉर्ट नोटिस पे तशरीफ़ लाए। आज अल्हम्दुलिल्लाह PKLI की जो सूरत हाल है उसको बहुत बेहतर बनाने के लिए और गरीब और नादार लोगों के इलाज के लिए, चाहे वो पाकिस्तान के किसी भी हिस्से से उनका ताल्लुक़ हो, जिसके लिए ये पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट बनाया गया था, आज उसके हवाले से हतमी फ़ैसले आज यहाँ पर किए गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर सईद अख्तर साहब जो इस अज़ीम हस्पताल के बानी थे, उनको जिस तरीके से यहाँ से फ़ारिग किया गया और इस हस्पताल को बेपनाह पिछले सालों में नुकसान पहुँचाया गया, आज अल्हम्दुलिल्लाह वापस यहाँ पर तशरीफ़ ले आए हैं बतौर चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर PKLI। और मैं डॉक्टर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ और उनको मुबारकबाद देता हूँ कि आप इज़्ज़त के साथ वापस आए हैं और खल्क़ खुदा और दुखी इंसानियत के इलाज के लिए उनको, बाकी ज़िंदगी मौत तो अल्लाह ताला के हाथ में है, लेकिन इंसानी हद तक डॉक्टर साहब की सरबराही में और उनकी दोबारा शमूलियत से मैं समझता हूँ कि हस्पताल की कारकर्दगी को 4 चांद लगेंगे। प्रोफेसर डार साहब जो पहले ही यहाँ पर जो ये भी चले गए थे और वापस दोबारा तशरीफ़ ले आए, इनकी बड़ी मेहरबानी। इनके होते हुए अस्पताल में यकीनन इम्प्रूवमेंट हुई, लेकिन आज हमने जो बुनियादी फ़ैसले किए हैं उनमें डॉक्टर साहब दोबारा चेयरमैन यहाँ पर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के आज बन गए हैं, और इंशाअल्लाह एक शानदार कवि टीम जो है दोबारा इंशाअल्लाह अस्पताल को चलाएगी। और ये तय हुआ है कि मिनिमम 50% जो मरीज़ हैं उनको मुकम्मल यानी मुफ्त इलाज होगा, चाहे वो किडनी या लिवर का है, ट्रांसप्लांट का है या दूसरे इलाज का है। वो 50% मरीज़ जो होंगे मिनिमम वो उन तबकात से होंगे जिनके वो हाथ किसी के आगे नहीं फैलाते, सफ़ेद पोश हैं, लेकिन उनके पास रोटी खाने के पैसे नहीं, वो इलाज कहाँ से कराएंगे। तो उनको यहाँ पर इलाज फ्री या पार्सल मुहैया होगा, और 50% वो साहिब हैसियत जो अपना इलाज यूरोप और यहाँ पर अमेरिका में करा सकते हैं, उनको यह सहूलत मैसर होगी कि वो अपना अखराजात बर्दाश्त करें और इलाज करवाएं। और वो जो आमदन होगी, जो साहिब हैसियत जिन लोगों को अल्लाह ताला ने बनाया है, वो ट्रांसफ़र होगी गरीब लोगों के इलाज के अखराजात बर्दाश्त करने के लिए। हुकूमत पंजाब के जो सालाना जो बजट है उसके अलावा तीसरी बात यहाँ पर जो तय पाई है
وہ یہ کہ جو نرسنگ یونیورسٹی جو ہم نے یہاں پر بنانی تھی، جس طرح پچھلے 3 سال ضائع کیے گئے، اس طرح نرسنگ یونیورسٹی بھی یہاں پر بند ہو گئی، کوئی کام نہیں ہوا. اور اس کے لیے بھی ہم نے آج فیصلہ کیا ہے کہ نرسنگ یونیورسٹی 1 سال کے اندر اس کو مکمل کیا جائے گا. مجھے جو متعلقہ احکام ہیں انہوں نے اس بات کے یقین دلایا، اور انشاءاللہ نہ صرف اس ہسپتال کی جو نرسز کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کیا جائے گا، بلکہ پنجاب میں، بلکہ پاکستان میں جہاں جہاں ان کی ضرورت ہوگی وہ انشاءاللہ پوری کی جائے گی، اور ورلڈ کلاس یہ یونیورسٹی ہوگی. اس کے علاوہ جو ہمارا خواب تھا کہ اس کو جان ہاپکنز ہاسپٹل بنایا جائے، وہ خواب یعنی ادھورا ہو گیا. پچھلے 3 سالوں میں تتر بتر ہو گیا، اس لیے کہ جو حکومت تھی وہ پوری اس کوشش میں تھی کہ مسلم لیگ حکومت کے زمانے کے جو لوگ جہاں پر بھی تھے اچھے کام کرنے والے، مثال کے طور پر یہ ایک ممتاز شخصیت، فرشتہ صفت انسان جو میں ہمیشہ کہتا ہوں، ان کو اس لیے فارغ کیا گیا کہ یہ ہماری حکومت مسلم لیگ نون کی حکومت لے کے آئی تھی، نواز شریف کی حکومت میں آئی تھی، اور اس غصے میں اور اس ہیٹ میں ان کو یہاں سے بدل دیا گیا اور تمام لوگ یہاں سے چلے گئے. پتہ نہیں ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر ڈار صاحب کس طرح واپس آئے. ان کی ہم بہت ممنون ہیں کہ کم سے کم انہوں نے ایک بند ہسپتال کو، جس کے اوپر 20 ارب روپے خرچ کیے گئے تھے، اور کس طریقے سے اس وقت اس زمانے کے جو تھے چیف جسٹس، وہ بار بار یہاں پر آئے اور انہوں نے کہا کہ 20 ارب روپیہ لگا تو یہ کہاں خرچ ہوا. ایک دھیلے کی کرپشن، نیب الٹا ہو گیا، اور رات دن یہاں پر ہزاروں کاغذات کی جانچ پڑتال ہوئی ان 4 سالوں میں. ایک دھیلے کی کرپشن نہیں نکال سکے آج تک ایز اے اسپیک، مگر ہسپتال کو برباد کر دیا گیا. اس لیے کہ عمران نیازی، ان کو ایک لمحے کی فرصت نہیں تھی ماں سوائے اپنے مخالفین کو دیوار سے لگانا اور دن رات آرڈرز دینا کہ ان کو جیلوں میں بھجوایا جائے، ان کو نیب کے عقوبت خانوں میں بھجوایا جائے. کاش ان کے پاس وقت ہوتا کہ اس ہسپتال کے لیے جو دکھی انسانیت ہیں پاکستان کے اندر، بیوہ، یتیم، غریب جو مریض ہیں، ان کے علاج کے لیے وہ خود آتے. میں پچھلے 1 مہینے میں یہ میرا تیسرا دورہ ہے اس ہسپتال کا. کاش ان میں اگر اتنا حوصلہ ہوتا اور پاکستانیت ہوتی کہ وہ آتے یہاں پر اور مریضوں کے علاج کے لیے بہتر اقدامات کرتے. نہیں، ان کے پاس فرصت نہیں تھی کہ ہسپتالوں کے لیے، کالجوں کے لیے، سڑکوں کے لیے، پانی کے لیے، سالڈ ویسٹ کے لیے، ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے جو وعدے کیے تھے. 1 کروڑ گھر بنائیں گے، ایک اینٹ نہیں لگائی. جو وعدے کیے تھے کہ 50 لاکھ نوکریاں دیں گے، کئی لاکھ لوگ بے روزگار ہو گئے، ایک کو نوکری نہیں ملی. بلکہ اس ہسپتال کو دیکھ لیجئے، پاکستان کے مایہ ناز ممتاز ڈاکٹرز، سرجنز، فزیشین جو دنیا سے آئے تھے یہاں پر اپنے ملک کے بھائیوں اور بہنوں اور ماؤں کی خدمت کرنے کے لیے، وہ واپس چلے گئے. اس لیے کہ عمران نیازی کو ماں سوائے گالی گلوچ کے اور کردار کشی کے علاوہ ان کے پاس فرصت نہیں تھی. ان کے پاس فرصت نہیں تھی ماں سوائے کہ جو کارٹل جو ہیں، جو چینی ایکسپورٹ کر دو، سبسڈی دے دو، اور پھر وہ ونڈ فال پروفٹس کمائیں، پھر چینی اپنا کھربوں روپے خرچ کر کے، اربوں روپے خرچ کر کے دوبارہ امپورٹ کی جائے. جو 52 روپے تھی وہ 100 روپے تک پہنچ گئی. میں اللہ تعالیٰ کا اپنا شکر نہیں ادا کر سکتا. میں ساری عمر سجدے میں پڑا رہوں کہ اس 1 مہینے میں رمضان شریف میں آپ نے دیکھا کہ سستا آٹا بھی ملا اور چینی بھی 70 روپے رمضان بازاروں میں مہیا ہوئی. آج مجھے بتایا گیا ہے کہ پورے پنجاب میں کتنے روپے پہ 490 روپے کے اوپر سبز بوری جو پورے پنجاب میں دی جا رہی ہے، اور اربوں روپے کی سبسڈی مہیا کی جا رہی ہے. مجھے بتائیں کہ جو نیا پاکستان کی جو شخص بات کرتا تھا اور ایک نئی امید کی بات کرتا تھا اور شفاف چلی کی بات کرتا تھا اور ایک نئے پاکستان کی بات کرتا تھا، ایک بتا دیں ان کا پاکستان کے اندر قدم اور فیصلہ جس سے سبسڈی دی گئی ہوئی عوام کو، یعنی 3.5 سال مہنگائی کے چکی میں عوام پس گئے، غریب آدمی بالکل رول گیا اور زندگی ان کے اوپر تنگ ہو گئی. ان کے پاس ایک لمحہ نہیں تھا کہ ایسے ہسپتالوں میں آ کے بہتری کرتے اور نئے ہسپتال بناتے.
آج الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج دوبارہ میں نے ڈاکٹر سعید اختر کو جو ہی میں نے یہ منصب سنبھالا خادم پاکستان کا، ان سے رابطہ کیا، یہ امریکہ میں تھے، یہ تشریف لائے، ان کی اہلیہ کو بیچاری بیمار، اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ آج انہوں نے دوبارہ یہ چارج سنبھالا ہے اپنا چیئرمین کا، اور ساتھ ان کی بڑی عظیم ٹیم ہے۔ انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ اور بھی ڈاکٹر صاحب واپس آئیں گے، اور یہاں پر دکھ انسانیت کا، جو غریب ہیں، جو پیسے، جو وسائل جن کے پاس نہیں ہیں اور زندگی ان کے اوپر تنگ ہے، ان کے اوپر فری علاج ہوگا۔ جو کچھ پیسے دے سکتے ہیں وہ دیں، اور جو اللہ نے جن کو بہت وسائل سے نوازا ہے اور بہت وسائل دیے ہیں، وہ اپنا پیمنٹ کریں گے اور علاج کروائیں گے۔ یہی مروجہ طریقہ ہے پوری دنیا میں۔ لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ 3 سال اس ہسپتال کے ضائع ہو گئے، نہ جانے کتنے سینکڑوں مریض اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے جن کا علاج ہو سکتا تھا صرف اور صرف خان صاحب کی، عمران نیازی کی ہٹ دھرمی اور ان کے پتھر دلی کی وجہ سے۔ پتھر دل، اگر دل میں انسان کا دل ہوتا تو پھر جناب اٹھتے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ فلاں نے بنایا یا فلاں، یہ پاکستان کا ہے اور یہ عوام پاکستانی ہیں جن کا حق ہے کہ ہمیں وہاں پر سب اپنا تعلیم کے، علاج کی سہولیات ان کو ملیں۔ بدقسمتی ہے کہ 3 سال انہوں نے ضائع کر دیے، اور یہ ہسپتال کی مشینری جو جدید ترین مشینری ہے، اربوں روپے کی سرمایہ کاری، اس غریب قوم کا جو پیسہ ہے جو انہوں نے خون پسینے سے کمایا ہے، اس کے ذریعے یہ جدید ترین مشینری آئی، ہر چیز مہیا کی گئی، باہر کے ایکسپرٹس آئے، انہوں نے اس کی مانیٹرنگ کی۔ لیکن 3 سال ہسپتال تقریباً بند اس لیے رہا کہ ان کو نفرت یہ تھی کہ یہ مسلم لیگ نون کے دور میں کیوں بنا۔ اس سے زیادہ ظلم اور زیادتی پاکستان کے عوام کے ساتھ نہیں ہو سکتی، اور عمران نیازی قوم تمہیں معاف نہیں کرے گی، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف نہیں کرے گا، اس لیے کہ وہ بد دعائیں جو آسمانوں کو چیر کر جاتی رہیں اس خدا کے پاس، جن لوگوں کو یہاں پر وقت پہ علاج نہ ملا، جن لوگوں کو یہاں پر ڈاکٹر چلے گئے، ان کا ٹرانسپلانٹ نہ ہوا، ان کو دوائی نہیں ملی، ان کا ڈائلسس نہ ہوا، یہ خدا تعالیٰ کی عدالت میں بھی آپ کی پوچھ گچھ ہوگی اور اس دنیا میں بھی ہوگی انشاءاللہ۔ لوگوں کا ہاتھ ہوگا اور آپ کا گریبان ہوگا، یاد رکھنا، آپ کو معافی نہیں ملے گی ایسے کبھی گناہوں کی۔ میں یہ الفاظ کے ساتھ آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ کوئی سوال ہے تو بتائیے، باری باری آپ کو۔ تباہی انہوں نے تباہی کی، کئی لوگ، سینکڑوں لوگ اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے۔ اب بتائیں ان کے خاندانوں کی بددعائیں کس کو لگ رہی ہوں گی؟ یہ عمران نیازی، یہ ہے وہ نیا پاکستان جو اس نے تباہ و برباد کر دیا، اخلاقیات کو تباہ کر دیا، ہمارے معاشرے کو تباہ کر دیا، سماج کو تباہ کر دیا۔ گالی گلوچ، آج قوم کی کروڑوں مائیں اور بہن ان کے سر شرم سے جھک گئے ہیں جو انہوں نے زبان پرسوں استعمال کی۔ کوئی ذی شعور انسان اس طرح کے الفاظ منہ میں نہیں لا سکتا۔ جو صاف پانی کا منصوبہ روکا گیا وہ آپ کے علم میں ہے، اور نیب کورٹ نے ان تمام جن کو ملزموں کو، جو نیب نے عمران نیازی کے کہنے کے اوپر، عمران نیازی دن رات نیب کے اوپر سوار رہتا تھا، اور جب میں اپنی بات مجھے کرنی بڑی معیوب لگتی لیکن کہنا پڑ رہا ہے کہ جب میں دوسری مرتبہ نیب کے عقوبت خانے سے ٹرانسفر ہو کے کوٹ لکھپت جیل آیا تو خود عمران نیازی لاہور میں تھا، اور شہزاد اکبر کو رات کو میٹنگ کی، اس کو زمین پہ چلاؤ۔ میں سو گیا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ رات گزر گئی، کمر میں میرے درد تھی۔ ان کو کہا کہ عام قیدیوں میں اس کے ساتھ بٹھاؤ، جس شخص کو یہ صرف اس کی فرصت نہ ہو کہ اس کو بختر بند گاڑی میں بٹھاؤ تاکہ ہچکولے پڑیں، کمر میں درد ہو، اس نے قوم کی کیا خدمت کرنی ہے؟ لہٰذا اگر وہ اس ملک کے اندر خدا نخواستہ ایک اپنا سول وار کرانا چاہتا ہے تو اس کی بہت بڑی بھول ہے۔ پاکستان کے عوام اس کا گریبان پکڑیں گے، اور یہ ملک قائد اعظم نے بنایا، لاکھوں مسلمانوں نے بنایا جنہوں نے قربانیاں دیں، کروڑوں مسلمانوں نے اپنے گھر بار چھوڑ کے ہندوستان سے یہاں آئے،
وہ اس کو ایسا نہیں ہونے دیں گے. یہ انشاءاللہ پاکستان قائم اور دائم رہے گا اور انشاءاللہ جمہوریت ہوگی, ملک آگے چلے گا انشاءاللہ. جی جو وقت آئے گا انشاءاللہ آپ کو اس کا ہم بتائیں گے انشاءاللہ. جی بالکل صحیح. آپ کو یاد نہیں کہ میں نے کہا تھا, یہ میں نے کہا تھا کہ آئیں چارٹر آف اکانومی کو سائن کریں 2018 میں پہلی اسمبلی میں جو پہلا اجلاس تھا, اس میں میں نے کہا تھا کس طرح پایا حکارت سے اس کو ٹھکرا دیا گیا تھا. یہی وہ زہر عمران خان نیازی اس معاشرے میں گھول رہا ہے, یہی گالی گلوچ, اور اس کی قیمت بہت مہنگی دینی پڑے گی قوم کو. یہ آپ کو کس نے کہہ دیا؟ یہ ہم فیصلہ کریں گے, لیکن یہ بات جو لندن میں بات ہے 100% غلط ہے, اس میں کوئی سچائی نہیں. اب دیکھ لیجیے کہ یہ ہمیں تو آئے ہوئے صرف 1 مہینہ ہوا, یہ 3.5 پونے 4 سال جن کے دور میں یعنی واٹر پلانٹ بند ہو گئے, فلٹر پلانٹ بند ہو گئے, صفائی اپنا وہ گند اٹھانا بند ہو گیا, اور آج اپنا غلاظت کے ڈھیر میں لوگ زندگی بسر کر رہے ہیں. اس کا کون ذمہ دار ہے؟ وہ شخص جس نے پاکستان کو تباہی کے دہانے پہ پہنچا دیا, اس کا نام ہے عمران نیازی, اور اس کا خمیازہ اس کو بھگتنا پڑے گا انشاءاللہ. تھینک یو. وزیر اعظم محمد شہباز شریف لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ سے متعلق اہم فیصلے کر لیے گئے ہیں. ماضی میں ہسپتال کو بے پناہ نقصان پہنچایا گیا. پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کی اتحادی جماعتوں کی پارلیمانی پارٹیز کا مشترکہ اجلاس لاہور میں ہوا, جس میں وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز پر مکمل اعتماد کے اظہار کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کی گئی ہے. قرارداد میں پنجاب میں ترقی کے عمل کو روکنے اور حکومت کو آئینی ذمہ داری ادا کرنے میں رکاوٹیں ڈالنے کی غیر جمہوری اقدامات کی شدید مذمت کی گئی. رکن پنجاب اسمبلی رانا مشہور احمد کی طرف سے پیش کی جانے والی قرارداد میں گورنر پنجاب کی تعیناتی کو روکنے کے غیر آئینی اقدام اور پنجاب اسمبلی کے اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کے لیے آئین میں مقرر کردہ 7 روز کی مدت پر عمل نہ کرنے کے اقدام کی بھی سخت مذمت کی گئی. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے کہا کہ عمران خان نے سیاست میں بد تہذیبی اور بد اخلاقی کے کلچر کو پروان چڑھایا. پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں مریم نواز کے بارے میں عمران خان کے نازیبہ ریمارکس کی بھی شدید مذمت کی گئی. اجلاس میں صوبے کے عوام کے لیے سستے آٹے کی فراہمی پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے عوام دوست اقدام کو سراہا گیا. ناظرین یہاں پر آپ کو بتائیں کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے دورہ چین کے دوران چین کے اپنے ہم منصب وانگ جی سے ملاقات کی ہے. وزیر خارجہ نے کہا کہ پاک چین دوستی نہ صرف علاقائی بلکہ عالمی امن کے لیے بھی انتہائی ضروری ہے. کسی کو بھی پاک چین دوستی کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دیں گے. دونوں وزراء خارجہ نے پاک چین تعلقات کی 71 برس کی تکمیل پر کیک بھی کاٹا. مزید تفصیل جشان علی بھٹی کی رپورٹ میں. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے دورہ چین کے دوران وفد کے ہمراہ چینی ہم منصب وانگ زی سے ملاقات کی، جس میں پاکستان اور چین کے درمیان تجارتی اور اقتصادی تعاون پر خصوصی توجہ کے ساتھ 2 طرفہ تعلقات کے تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا. وزیر مملکت برائے امور خارجہ ہنا ربانی گھر اور وزارت خارجہ کے حکام بھی ملاقات میں موجود تھے. ملاقات کے بعد چینی ہم منصب کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے کہا کہ پاکستان چینی شہریوں پر ہونے والے حالیہ دہشت گرد حملے کی مذمت کرتا ہے. چینی شہریوں پر حملہ کرنے والے کو انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے. further deepen our unshakable bonds. We also discussed regional and international issues of mutual interest and assessed the challenges posed by common threats
like economic slowdowns, COVID pandemic, climate change, food insecurity, and terrorism, which have a direct bearing on the lives and livelihoods of our people. चीनी वजीर हारजा का कहना था कि पाकिस्तान के साथ अपनी मजबूत दोस्ती को इंतहाई अहमियत देते हैं। पाकिस्तान और चीन का मुख्तलिफ इलाकाई और आलमी अमूर पर यकसा मौकफ रहा है। चीनी वजीर हारजा ने वजीर हारजा बिलावल भुट्टो जरदारी को पाकिस्तान और चीन के दो तरफा ताल्लुकात पर मबनी तस्वीरी एल्बम भी दिखाई। दोनों वजीर हारजा ने पाक चीन ताल्लुकात के 71 बरस की तकमील पर केक भी काटा। ज़िशान अली भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने कहा है कि माजी की हुकूमत ने मुल्क को सिर्फ तबाही और बर्बादी दी है। बहावलपुर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए मरियम नवाज ने कहा कि मुल्क को दोबारा तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। उन्होंने कहा कि बहावलपुर के अवाम ने हमेशा मुस्लिम लीग नून का साथ दिया है। विफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि इत्तेहादी हुकूमत में फैसले मुशावरत से होते हैं। इत्तेहादियों ने फैसला किया तो किसी को भी इस्लामाबाद में दाखिल नहीं होने देंगे। बहावलपुर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए राना सनाउल्लाह ने कहा कि इंतशार फैलाने की कोशिश की गई तो कानून अपना रास्ता बनाएगा। उन्होंने कहा कि साबिक दौर में हमारे लोगों के खिलाफ बेबुनियाद मुकदमात बनाए गए। महंगाई करने वाले किस मुंह से वोट मांगने जाएंगे। विफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि 28 मई यौम तकबीर पर बहावलपुर में मुस्लिम लीग नून का अज़ीमुश्शान जलसा होगा जो माजी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ देगा। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि मुल्क की तबाही और बर्बादी के जिम्मेदार इमरान खान हैं। तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च की कोई हैसियत नहीं है। पेशावर में कबायली माहिदीन और ताजरों के मुश्तरका जिरगे से खिताब करते हुए मौलाना फजल रहमान ने कहा कि आवाम की मंशा के मुताबिक फैसले करना होंगे। जमहूरी अक़दार के फ़रोग़ के लिए सबको किरदार अदा करना होगा। उन्होंने कहा कि बेघर होने वाले कबायलियों को छत की फराहमी यकीनी बनाना होगी और कबायली आवाम की तरक्की के लिए मज़ीद इक़दामात ज़रूरी हैं। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह ने कहा कि मुल्क को दोबारा तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए अवाम की हिमायत ज़रूरी है। तमाम सियासतदानों और इदारों को यकजा होकर इक़दामात करना होंगे। पंजाब असम्बली का इजलास 6 जून तक मुलतवी हो गया है। इजलास पैनल ऑफ चेयरमैन वसीम खान बदोजई की सदारत में हुआ, जबकि इजलास में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद एजेंडे में शामिल थी, जिसकी वजह से इजलास दोपहर 2:15 बजे तक शुरू न हो सका। स्पीकर के खिलाफ तहरीक के लिए मुहर्रिक मौजूद न होने की बिना पर अदम एतमाद की तहरीक को गैर फाल करार देते हुए इजलास 6 जून तक मुलतवी कर दिया गया। नाज़रीन, इसी के हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त हुमा सदफ। उनसे जान लेते हैं मज़ीद तफसीलात। हुमा, बताइएगा आज की कार्रवाई की तफसील। जी बिल्कुल, आज 12:30 बजे दोपहर को इजलास तलब किया गया था और लेकिन तकरीबन 2-2.5 घंटे दरवाज़ा बंद रहा और कोई भी रुकने सूबाई असम्बली और जो सहाफ़ी हैं, इवन एम्प्लॉइज़ भी जो मुलाजमीन हैं पंजाब असम्बली के, उनको अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी। इसलिए वहाँ पर काफ़ी हंगामा आराई रही। पहले बाहर एहतजाज करते रहे नून लीग के अरकान असम्बली, खास तौर पर इस बात के खिलाफ कि उनको अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। बाद में जब ये इजाज़त हुई और इजलास शुरू हुआ तो जैसे कि तरीका कार है कि पहले तिलावत कलाम पाक होती है और उसके बाद नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होती है और जब यहाँ तक बात पहुंची तो उसके फौरन बाद जो कि पैनल ऑफ चेयरमैन वसीम खान बदोजई साहब थे, वो उसको चेयर कर रहे थे सेशन को। और मैं बताती चलूँ कि आज के एजेंडे पर सबसे पहले स्पीकर के खिलाफ स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक थी, जिसके बाद डिप्टी स्पीकर के खिलाफ भी अदम एतमाद की तहरीक थी। 6 अप्रैल को डिप्टी स्पीकर के खिलाफ जमा कराई गई थी और 7 अप्रैल को स्पीकर के खिलाफ जमा कराई गई थी। तो जब इजलास शुरू हुआ तो मूवर जो मुहर्रिकीन हैं उनमें से कोई वहाँ मौजूद नहीं था और जो पैनल ऑफ चेयरमैन हैं उन्होंने नाम पुकारा समीउल्लाह साहब का, जो कि मुहर्रिक थे इस तहरीक के, और उनको कहा कि क्या वो इजाज़त दें और ये करारदाद हम पेश करें। 3 बार नाम पुकारने के बावजूद वहाँ पर उनकी गैर मौजूदगी की वजह से उसको निपटा दिया गया और एजेंडा पूरा किए बगैर ही जो कार्रवाई है उसको 6 जून के लिए मुलतवी कर दिया गया। बाद में मुस्लिम लीग नून के जो कायदीन हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उन्होंने ये भी कहा कि क्योंकि रुकावटें खड़ी की गई थी और सबको अंदर आने की इजाज़त नहीं थी, इसलिए कुछ देर होना मुमकिन था और ये बिल्कुल भी कोई आईनी तरीक़ाकार नहीं था स्पीकर की जानिब से। मुस्लिम लीग नून के कायदीन का ये मौक़िफ़ है कि इस तरीके से, जबकि दूसरी पार्टी मौजूद ही नहीं है और अभी जस्ट शुरू हुई है और जो फरीक़ैन हैं वो सारे के सारे वहाँ पर मौजूद ही नहीं है, इस सारी की सारी कार्रवाई को मुकम्मल करके
اور اس کو نمٹا دیا جائے. انہوں نے اس پر سخت احتجاج کیا ہے اور اس کے بعد پریس کانفرنس بھی کی. اور اس کے بعد یہ بھی میں بتاتی چلوں کہ اس وقت عدم اعتماد کی تحریک دوبارہ جمع کرا دی گئی ہے اسپیکر چودھری پرویز الہی کے خلاف. صحیح، دوبارہ جمع کروا دی گئی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ ہماری نمائندہ ہما صدف ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہی تھیں. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، موسم کی کچھ ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. آپ کو بتائیں کہ ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں ہیٹ ویو کا سلسلہ جاری ہے، جس کے نتیجے میں ہیٹ سٹروک کے سینکڑوں مریض ہسپتالوں میں داخل ہو رہے ہیں. تاہم محکمہ صحت نے مریضوں کے علاج معالجے کے لیے مثالی اقدامات کیے ہیں. تفصیل کے لیے ملتان سے شراز دورانی کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے. ملتان سمیت جنوبی پنجاب کے تمام 11 اضلاع میں سورج کی حدت اور موسم کی شدت کا سلسلہ تاحال برقرار ہے. صبح 9 سے شام 5 بجے تک چلنے والی گرم لو سے محفوظ رہنے کے لیے انسان، جانور اور چرند پرند ٹھنڈے مسکن کی تلاش میں رہتے ہیں. حالیہ گرمی کی جاری شدید لہر کے دوران محکمہ صحت جنوبی پنجاب نے انسداد ہیٹ سٹروک کے عملی اقدامات کیے ہیں. ان اقدامات میں 11 اضلاع اور ان کی تمام تحصیلوں میں قائم ہسپتالوں اور جنرل بس سٹینڈز پر کاؤنٹرز اور کیمپس کا قیام شامل ہیں، جہاں ڈی ہائیڈریشن، ہیضہ اور گیسٹرو کے مریضوں کو توانائی کی بحالی کی ڈرپس اور تمام متعلقہ ادویات فراہم کی جا رہی ہیں. ہمارے سینٹرز پر تمام میڈیسنز اویلیبل ہیں. ڈاکٹرز ایمرجنسی ڈکلیئر کی ہوئی ہے ہم نے ہاسپٹلز میں، وہاں پر کنسلٹنٹس ان پیشنٹس کو ڈیل کرتے ہیں. ملتان شہر کے ہسپتالوں میں گزشتہ 3 روز کے دوران 600 سے زائد ہیٹ سٹروک کے مریضوں کو طبی سہولیات فراہم کی گئی ہیں. دوسری طرف بہاولپور کے صحرائے چولستان کے باسیوں اور لائف سٹاک کو خشک سالی سے محفوظ رکھنے کے لیے اداروں نے وسائل کا رخ ان کی جانب موڑ دیا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق جنوبی پنجاب میں ہیٹ ویو کا سلسلہ آئندہ چند روز تک برقرار رہنے کی توقع ہے. شراز دورانی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان. پنجاب میں جاری گرمی کی شدید لہر کے پیش نظر پاک فوج نے صوبے کے مختلف اضلاع میں 37 ہیٹ سٹروک مراکز قائم کیے ہیں، جہاں گرمی سے متاثرہ افراد کو ایمرجنسی طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے. آرمی چیف کی ہدایت کی روشنی میں یہ ایمرجنسی مراکز پنجاب کے مختلف شہروں اور دیہاتوں میں قائم کیے گئے ہیں. یہ مراکز لاہور، گجرانوالہ، ملتان، اکاڑا، ساہیوال، شکرگڑھ، قصور، سیالکوٹ، ظفروال، مرالا، ڈسکا، بہاول نگر، میلسی، بہاولپور، ڈیرہ نواب صاحب، خیرپور اور صحرائے چولستان میں قائم کیے گئے ہیں. اور اسی حوالے سے کچھ مزید تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بہاولپور کے صحرائے چولستان موسمی تبدیلی کی وجہ سے شدید خشک سالی کا شکار ہے. درجہ حرارت بڑھنے اور بارشیں نہ ہونے سے پانی کی سخت کمی ہے. حکومتی اداروں کے ساتھ غیر سرکاری اور نجی ادارے بھی علاقے میں پانی کی فراہمی کے لیے کوشاں ہیں. تفصیل ہمارے نمائندے مختار انجم سے. بہاولپور کا صحرائے چولستان 66 لاکھ ایکڑ اور 550 کلومیٹر پر محیط ہے. انسانوں کے ساتھ چولستان میں 13 لاکھ جانور بھی بستے ہیں. یہی جانور چولستانیوں کا روزگار بھی ہیں. دنیا کا یہ 7واں بڑا صحرا اس سال موسمیاتی تبدیلی سے، درجہ حرارت بڑھنے، نہروں میں پانی کی کمی اور بارشیں نہ ہونے سے خشک سالی کا شکار ہے، جس کے باعث چولستان میں انسانوں کے ساتھ جانوروں کی زندگی بھی پانی کی کمی کی وجہ سے خطرے میں ہیں. حکومت کے ساتھ غیر سرکاری ادارے بھی اس علاقے میں پانی کی فراہمی کو یقینی بنا رہے ہیں. 12 مئی سے ڈیلی بیسس پہ 10 ٹن جو ہے وہ پانی جو ہے ہم یہاں پر مختلف ٹوباز کے اندر پرووائڈ کر رہے ہیں. ہمارا مقصد یہ ہے کہ جسٹ لوگوں کی ہیلپ کرنا، ایک CSR ایکٹیویٹی یہ کنڈکٹ کرنا. سرکاری اداروں نے بھی بہت کوشش کی ہے، اسی طرح پرائیویٹ ادارے بھی بہت آگے آئے ہیں. وہ بڑی خوشائند بات ہے، آپ نے دیکھا کہ انہوں نے بیل والے کنویں کو بھر دیا. میری پرزور اپیل گورنمنٹ آف پاکستان سے یہ ہے کہ کم از کم نہروں میں پانی پورا کریں. فرید لین والے سارے لیا گل کوئی گھٹ گھٹ پانی دا سا کو دتا ہے، کچھ مالاں دا چرا سوچن روہی پانی کنڈا پانی کرنے کنڈ خالی ہیں، روہی مال مزدہ کھڑے پانی پہنچا میں روہی ہے. ملک میں بڑھتی ہوئی گرمی کی لہر سے چولستان میں درجہ حرارت 55 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی زیادہ ہونے کا امکان ہے. گرمی کی اس حدت سے بچنے کے لیے چولستان میں موجود نہروں میں فوری طور پر پانی فراہم کرنے کے ساتھ چولستان کے خشک سالی سے زیادہ متاثر ہونے والے علاقوں میں واٹر ٹینکر سمیت مصنوعی طریقوں سے پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے تاکہ چولستان کے باسیوں کی زندگیوں کو محفوظ بنایا جا سکے. مختار انجم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، بہاولپور. ناظرین، اسی کے ساتھ ہی پروگرام نیوز ایٹ 6 اپنے اختتام کو پہنچا. مزید کسی بھی خبر یا اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز.